मादरे मिल्लत की गर्दन पर 4 इंच से जायद लंबा जख्म का निशान था जिस पर टांके लगे हुए थे। उनकी चादर और लिबास खून में लथपथ थी और खून की खुश्क धब्बों से कपड़ा सख्त हो गया था। मादरे मिल्लत की मौत तबई थी या उनको कत्ल किया गया था? मादरे मिल्लत की लाश को गुस्ल देने वाली खवातीन का क्या रद्द अमल था? आज इस वीडियो में सारे राजों से पर्दा उठाएंगे, तो देखते रहें इस वीडियो को आखिर तक। मादरे मिल्लत का लक़ब पाने वाली फातिमा जिन्ना 31 जुलाई 1893 को ब्रिटिश इंडिया के रियासत गुजरात के साहिली इलाका काठीवाड़ में पैदा हुई। 3 भाइयों और 3 बहनों में सबसे छोटी थीं, जिन्होंने सन 1923 में कलकत्ता यूनिवर्सिटी से डेंटल सर्जरी की डिग्री हासिल की। वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की सबसे फ़आल खातून रहनुमा तस्वर की जाती थी। सियासत और तारीख पर लिखी गई कई किताबों और उस वक़्त के अखबारात से अंदिया मिलता है कि फातिमा जिन्ना बानी पाकिस्तान की वफात के फौरन बाद ही पाकिस्तान की सियासी अशराफिया और ताकतवर खलकों पर मुश्तमिल एस्टेब्लिशमेंट की जबर का शिकार रही। यहाँ तक कि 11 सितंबर 1948 को अपने भाई की वफात के बाद उन्हें पाकिस्तान के पहले वजीर आज़म लियाकत अली खान के दौर में 1951 तक कौम से खिताब करने या अवाम से मुखातब होने से महरूम रखा गया। और जब 1965 को पाकिस्तान में पहले सदारती इंतखाबात हुए थे, जिनमें सदर जनरल अयूब खान ने कायदे आज़म की हमशीरा मोहतरमा फातिमा जिन्ना को भारी अक्सरियत से शिकस्त दे दी थी। सदर जनरल अयूब खान की सियासी पार्टी कन्वेंशन मुस्लिम लीग थी, जिसका इंतखाबी निशान गुलाब का फूल था, और मोहतरमा फातिमा जिन्ना कौंसल मुस्लिम लीग की उम्मीदवार थी और उनका इंतखाबी निशान लालटेन था। इस सदारती इंतखाबात में कुल 4 उम्मीदवार थे और वोट देने का हक सिर्फ बल्दियाती अदारों के मेंबरान को हासिल था, जिनकी कुल तादाद 80,000 थी। उनमें से आधे मेंबरान मुल्क के दोनों हिस्सों यानी मशरकी और मगरबी पाकिस्तान से थे। सदारती इंतखाबात के नताइज सरकारी ज़राए के मुताबिक इन सदारती इंतखाबात में वोटिंग की शरह 97.5% थी। जनरल अयूब खान को कुल 49,647 वोट और मोहतरमा फातिमा जिन्ना को कुल 28,343 वोट मिले थे। डाले गए कुल वोटों की 64% जनरल अयूब को मिला था। मगरबी पाकिस्तान में उनकी मकबूलियत मुसलमान थी, जहां उन्हें 74% वोट मिले थे, लेकिन कराची में वो 837 के मुकाबले में 1049 वोटों से हार गए थे। मशरकी पाकिस्तान में भी मुकाबला बड़ा सख्त था, जहां मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने 20,720 वोटों के मुकाबले में 18,280 वोट हासिल किए थे। अगर वो इंतखाबात एक आदमी या एक वोट की बुनियाद पर होता तो मोहतरमा फातिमा जिन्ना की कामयाबी यकीनी थी, जो सदारती निजाम की बजाय पार्लिमानी निजाम हुकूमत की खामी थी। और फिर ये 9 जुलाई 1967 की बात है। इतवार का दिन था और दोपहर का वक्त था। उस जमाने में ना हर घर में टेलीफोन होते थे, ना 24 घंटे वाले ब्रेकिंग न्यूज वाले चैनल, और ना ही पल पल की खबर देने वाला सोशल मीडिया। मगर दोपहर ढलते ढलते ये खबर पूरे पाकिस्तान में फैल चुकी थी कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना इंतकाल कर गई हैं। इंतकाल से एक दिन कबल मोहतरमा फातिमा जिन्ना हैदराबाद के साबिक वजीर आज़म मीर लायक अली की साहबजादी की शादी में शरीक हुई। कायदे-ए-आज़म के साबिक प्राइवेट सेक्रेटरी मतलूब और हसन सैयद ने मोहतरमा की इंतकाल के बाद बताया कि मीर लायक अली की साहबजादी की शादी में उनकी मुलाकात मोहतरमा फातिमा जिन्ना से हुई। मोहतरमा ने उन्हें बताया कि उनका दिल डूब रहा है और वो जल्द अपने घर वापस जाना चाहती हैं। मादरे मिल्लत का मामूल था कि वो सोने से कबल कसरे फातिमा मोटा पैलेस के तमाम दरवाजे लॉक करके बलाई मंजिल में अपने कमरे में सो जाया करती थी और सुबह बेदार होने के बाद चाबियों का गुच्छा बालकोनी से नीचे फेंक दिया करती थी, ताकि मुलाजिम 7 बजे उन्हें अखबारात पहुंचा दें। अखबारात देखने के बाद जब वो नहा धोकर तैयार होती तो मुलाजिम 10 बजे उन्हें नाश्ता दे दिया करता था। नाश्ते के बाद मोहतरमा निचली मंजिल में अपने दफ्तर में आ जाया करती थी। 9 जुलाई की सुबह
खिलाफ मामूल मोहतरमा ने चाबियां नहीं फेंकी। मुलाजिम समझा कि इतवार है, इसलिए मुमकिन है मोहतरमा देर तक आराम करें। 10 बजे तक जब मोहतरमा बेदार नहीं हुई, दरवाजा खटखटाने का भी कोई नतीजा ना निकला, तो मुलाजिम उनकी हमसाई बेगम गुलाम हुसैन अदालतुल्लाह के पास गया और उन्हें सूरत हाल बताई। वो फौरन कसरे फातिमा पहुंची। जब दरवाजा किसी तरह ना खुला तो एक रवायत के मुताबिक उसे तोड़कर और दूसरी रवायत के मुताबिक किसी और चाबी की मदद से उसे खोलकर अंदर पहुंचा गया, जहां बिस्तर पर मोहतरमा फातिमा जिना की लाश पड़ी थी। बेगम हिदायतुल्लाह अपने घर वापस गईं, जहां से उन्होंने फोन करके डॉक्टर कर्नल जाफर और डॉक्टर शाह को बुलाया। दोनों डॉक्टरों ने मोहतरमा की मौत की तस्दीक की और कहा मौत कुदरती तौर पर वाकई हुई है। KH खुर्शीद भी यही कहते हैं कि मोहतरमा फातिमा जिना की मौत कुदरती थी और बुढ़ापे की बिना पर उनकी गर्दन पर झुर्रियों के निशान थे। ये गलत है कि उनकी गर्दन पर गला घोंटे जाने का निशान कोई मौजूद था। हुकूमत ने अगले दिन आम तातिल का ऐलान किया और फैसला किया कि मोहतरमा को मेवाशाह कब्रिस्तान में दफन किया जाए, मगर मोहतरमा के लवाकीन और अवाम ने इस फैसले को मानने से इनकार कर दिया। चुनाचे हुकूमत ने ऐलान किया कि उन्हें कायद-ए-आज़म के मजार के इहाते में शहीद मिल्लत लियाकत अली खान और सरदार अब्दुल रब नश्तर के कबूर के साथ दफन किया जाए। मोहतरमा की लाश को गुस्ल देने के लिए हाजी हिदायत अली उर्फ हाजी कल्लू को तलब किया गया। ये वही रुसाल थे जिन्होंने कायद-ए-आज़म की मैयत को गुस्ल दिया था। हाजी कल्लू की हिदायत पर 3 गुस्साला खवातीन तलब की और उन खवातीन का नाम भी फातिमा था। नंबर 1 फातिमा सईदा, नंबर 2 फातिमा कासिम और नंबर 3 फातिमा बाई बच्चू ने मोहतरमा फातिमा जिना की मैयत को गुस्ल दिया और तजहीदो तकफीन की। सदर मुमलिकत अयूब खान ने अपनी डायरी में 9 जुलाई की तारीख को अंदराजात में तहरीर किया। दोपहर का वक्त इतला मिली के हरकत कलब बंद हो जाने की वजह से मिस जना का इंतकाल हो गया है। मुझे बताया गया कि अवाम का इसरार है कि उन्हें मजार कायद के अखाते में दफन किया जाए। मैंने हिदायत जारी की है कि मजार के इंजीनियरों से मशवरा किया जाए और अगर मजार की खूबसूरती और तवाज़ुन मुतासर ना हो रहा हो तो इस ख्वाहिश पर अमल दरामद किया जाए। और मैंने अगले रोज पूरे मुल्क में छुट्टी करने और सोग मनाए जाने और परचम सरंगू करने का ऐलान किया और ये फैसला भी किया गया कि जनाजे में मेरी नुमाइंदगी मेरे मिलिट्री सेक्रेटरी मेजर जनरल रफी और हुकूमत के नुमाइंदगी एक वफाकी वजीर शमसुद्दौला करेंगे। उसके 2 दिन बाद 11 जुलाई को सदर अयूब खान ने अपनी डायरी में लिखा, मेरे मिलिट्री सेक्रेटरी कराची से वापस आए और उन्होंने बताया हुकूमती अक़दामात का आवाम पर मस्बत तासर कायम हुआ। मोहतरमा फातिमा जिना की पहली नमाज जनाजा उनकी कयाम गाह मोटा पैलेस पर शिया तरीके से अदा की गई, जबकि आवाम के लिए नमाज जनाजा का एहतमाम पोलो ग्राउंड में किया गया। तदफीन के मौके पर अवाम ने मोहतरमा फातिमा जिना का चेहरा देखना चाहा, जिस पर खुलबली मच गई और अवाम को लाठी चार्ज और आंसू गैस के जरिए मुंतशिर करना पड़ा। सदर अयूब की डायरी के उन अंदराजात की तायद आगा अशरफ ने अपनी किताब मादरे मिन्नत फातिमा जिना में भी की और लिखा कि मोहतरमा की पहली नमाज जनाजा कसरे फातिमा मोटा पैलेस में मौलाना इब्ने हसन जारचवी ने और दूसरी नमाज जनाजा पोलो ग्राउंड में मुफ्ती मोहम्मद शफी ने पढ़ाई। जनाजे के पीछे मरकजी हुकूमत और सदर अयूब के नुमाइंदे शमसुद्दौला, बैरिया के कमांडर इन चीफ एडमिरल MS एहसन, दोनों सूबों के गवर्नरों के मिलिट्री सेक्रेटरी, कराची के कमिश्नर DIG कराची, कौमी और सूबाई असम्बलियों के अरकान और तमाम सियासी जमातों के रहनुमा सर झुकाए आस्ता आस्ता आगे बढ़ रहे थे। आगा अशरफ के मुताबिक जनाजे में तकरीबन 5 लाख अफराद मौजूद थे। अचानक कुछ लोगों ने जनाजे के करीब आने की कोशिश की। पुलिस ने पुरअमन तरीके से उन्हें पीछे धकेलने की कोशिश की तो एक हंगामा बर्पा हो गया और पुलिस को लाठी चार्ज करना पड़ा। आंसू गैस का इस्तेमाल भी किया गया। जवाबी कार्रवाई में पुलिस पर पथराव मुश्ताल हजूम ने एक पेट्रोल पंप और डबल डेकर बस को आग लगा दी। तदफीन के आखिरी रस्मात में शिया अकीदे के मुताबिक तलकीन पड़ी गई। कब्र के आस्ता आस्ता बंद किया जाने लगा और 12:55 पर कब्र हमवार कर दी गई। तो क्या
ان کی موت طبعی موت تھی یا ان کو قتل کیا گیا تھا؟ فاطمہ جناح کی تدفین کے بعد مختلف حلقوں نے کہنا شروع کیا کہ ان کی وفات طبعی نہیں تھی بلکہ انہیں قتل کیا گیا تھا۔ شاکر حسین شاکر نے اپنی کتاب مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح میں لکھا کہ فاطمہ جناح کی وفات کے بعد نور صبا بیگم نے لیڈی ہدایت اللہ کی حوالے سے بتایا کہ لیڈی ہدایت اللہ اور فاطمہ جناح کی بھانجی نے جب کمرے کا تالا توڑا تو انہوں نے دیکھا کہ ان کے ڈریسنگ روم کا دروازہ کھلا ہوا تھا جو وہ ہمیشہ بند کر کے سویا کرتی تھی۔ وہاں سے جو دروازہ گیلری میں جاتا تھا وہ بھی کھلا ہوا تھا۔ اس میں جو جھانکا تو فاطمہ جناح پلنگ کے اوپر ترچھی پڑی ہوئی تھی اور ان کا ایک ہاتھ گلے کے پاس تھا۔ نور صبا بیگم نے لکھا کہ کچھ عرصے کے بعد میں لیڈی ہدایت اللہ سے پھر ملی اور ان سے کہا کہ سنا ہے کہ محترمہ فاطمہ جناح کے گلے پر نشان تھے۔ دیکھیے اب تو ایوب خان کی حکومت بھی نہیں رہی، اب تو آپ مجھے بتا دی کہ آیا محترمہ فاطمہ جناح کے گلے پر نشان تھے؟ تو لیڈی ہدایت اللہ نے اس بات سے انکار نہیں کیا کہ ان کے گلے پر نشان نہیں تھے، کیونکہ لیڈی ہدایت اللہ نے محترمہ کو وفات کے بعد سب سے پہلے دیکھا تھا۔ حاجی کلو کا کہنا ہے کہ صبح کسی نے بتایا کہ مجھ سے پہلے کئی لوگ لاش دیکھ چکے ہیں، جن میں ڈاکٹر واجد اور جناب اصفہانی بھی شامل تھے، کچھ بیگمات بھی شامل تھیں۔ میں خاموش ہو گیا کہ خدا جانے کیا مسئلہ ہے۔ بعد میں رسالہ فاطمہ سید نے مجھے بتایا کہ جب میں نے غسل کے لیے میت کا جائزہ لیا تو میری روح لرز گئی۔ مادر ملت کی گردن پر 4 انچ سے زائد لمبا زخم تھا جس پر ٹانکے لگے ہوئے تھے۔ ان کے گھٹنے پر زخم تھا، دایاں رخسار سوجا ہوا تھا اور جسم نیلا ہو کر اکڑ چکا تھا۔ ان کی چادر اور لباس خون میں لت پت تھی اور خون کے خشک دھبوں سے کپڑا سخت ہو گیا تھا۔ میں نے محترمہ کے جسم پر زخموں کے بارے میں منہ کھولنا چاہا لیکن مجھے منع کر دیا گیا اور خون آلودہ کپڑے میں اپنے ساتھ اجازت سے گھر لے آئی تھی۔ 1 سال تک یہ میرے پاس رہے۔ جب سڑنے لگے تو میں نے ان کو اپنے گھر کے پاس پلاسٹک کے تھیلے میں دفن کر دیا۔ میں یہ کپڑے لائی تو میری جماعت کے لوگوں نے مجھے خوف دلایا کہ میں ان کا کسی سے تذکرہ نہ کروں۔ میں خوف زدہ تھی، میرا ضمیر بار بار مجھے مجبور کر رہا تھا کہ میں وہ سب کچھ بتا دوں جو میں جانتی ہوں۔ ایک اور رسالہ فاطمہ بائی بچو نے محترمہ فاطمہ کے جسم پر زخموں کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ محترمہ کے پیٹ میں ایک باریک سوراخ تھا جس سے مدفن پانی بہ رہا تھا۔ ان کے جسم پر جگہ جگہ چوٹ کے نیل پڑے ہوئے تھے۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ جیسے انہیں کسی نے زد و کوب کیا ہو۔ محترمہ فاطمہ جناح کی موت کی انکوائری رپورٹ صدر ایوب خان کے اس وعدے کے مطابق تیار کی گئی تھی جو انہوں نے محترمہ فاطمہ جناح کے بھانجے مشہور ماہر قانون اکبر پیر بھائی سے ایک ملاقات میں کیا تھا، اور تیسری رسالہ فاطمہ قاسم نے بھی انہی تفصیلات کی تصدیق کی۔ ان شہادتوں سے یہی قیاس آرائی کی جا سکتی ہے کہ جب محترمہ شادی کی تقریب میں گئی ہوں گی تو کوئی ڈاکو پہلے سے ہی کمرے میں داخل ہو چکا ہوگا اور ان کے واپس کمرے میں آنے کے بعد چھپ گیا ہوگا۔ جب وہ سو گئی ہوں گی تو نامعلوم شخص نے قیمتی زیورات حاصل کرنے کے لیے ان پر حملہ کر دیا ہوگا، کیونکہ محترمہ کو زیورات کا بہت شوق تھا اور قیمتی زیورات ان کے پاس موجود تھے۔ اور اس کے ساتھ یہ شبہ بھی بعید از قیاس نہیں کہ چونکہ وہ غسیلی عادت کی مالکہ تھیں اور گھریلو ملازمین ان سے ڈرتے تھے، انہیں اگر کسی ملازم کی دیانتداری مشکوک نظر آتی تو تحقیقات کرواتی تھی اور نکال دیتی تھی۔ شاید کسی ملازم نے کسی رنجش کا بدلہ لینے کے لیے یہ حرکت کی ہو، کیونکہ گھریلو حالات سے نجی ملازم بھی واقفیت رکھتے تھے۔ اور نور صبا بیگم نے لکھا کہ جب لیڈی ہدایت اللہ واپس قصر فاطمہ پہنچی اور کمرے کا دروازہ نہ کھلنے پر پریشان تھی تو ایک نوکر آیا جو فاطمہ جناح نے کچھ دن پہلے اسے نکال دیا تھا، اور اس نے لیڈی ہدایت اللہ سے کہا کہ میرے پاس ایک چابی ہے، شاید یہ تالے کو لگ جائے۔ نوکر نے چابی دی، وہ چابی دروازے میں لگ گئی، جبکہ بعد لیڈی ہدایت اللہ نے تالا جوں کا تو دروازہ بند کر دیا اور چابی اس نوکر کو دے دی۔ میں نے لیڈی ہدایت اللہ سے بعد میں ایک ملاقات کے دوران پوچھا کہ سنا ہے کہ بعد میں وہ نوکر بھی غائب ہو گیا تھا، تو انہوں نے کہا کہ ہاں وہ نوکر پھر نظر نہیں آیا۔ مشہور صحافی اختر بلوچ نے اپنے ایک ویلا قصہ فاطمہ جناح کی تدفین کا میں لکھا کہ جنوری 1972 میں
غلام سرور نامی ایک شخص نے فاطمہ جناح کی وفات کے حوالے سے عدالت میں ایک درخواست سماعت کے لیے دائر کی تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ مجھے یہ تشویش ہے کہ محترمہ فاطمہ جناح کو کہیں قتل نہ کیا گیا ہو، مگر اختر بلوچ نے یہ نہیں بتایا کہ پھر اس درخواست کا کیا فیصلہ ہوا۔ محترمہ فاطمہ جناح کے انتقال یا قتل کے ایک طویل عرصے بعد تک ان کی وفات کا معمہ بنا رہا۔ 2003 میں پاکستان کے سابق وزیر خارجہ اٹارنی جنرل شریف الدین پیرزادہ نے اس وقت کے وزیر اعظم میر ظفر اللہ جمالی سے مطالبہ کیا کہ محترمہ فاطمہ جناح کے قتل کے سلسلہ میں قاضی فضل اللہ کے نگرانی میں جو انکوائری رپورٹ تیار ہوئی تھی اسے منظر عام پر لایا جائے۔ یہ انکوائری رپورٹ صدر ایوب خان کے اس وعدے کے مطابق تیار کی گئی تھی جو انہوں نے محترمہ فاطمہ جناح کے بانجے مشہور ماہر قانون اکبر پیر بھائی سے ایک ملاقات میں کیا تھا۔ تاہم آج تک نہ تو یہ رپورٹ سامنے آئی اور نہ ہی قتل یا طبعی موت کے سوال کا کوئی جواب مل پایا۔ بستر مرگ پر پڑے قائد اعظم کی ایمبولینس کا پٹرول ختم ہو جاتا ہے اور وہ سڑک کنارے گرمی اور حبس میں کھڑی رہتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیوں قائد اعظم کی ایمبولینس کا پٹرول ختم ہو جانا کیا محض اتفاق ہے یا اس بات کا انتظام کیا گیا تھا کہ نحیف و نزار بوڑھا قائد اعظم حبس اور گرمی میں انتقال کر جائے، لیاقت علی خان کا قاتل گرفتار ہو جاتا ہے لیکن موقع پر قاتل کو قتل کر دیا جاتا ہے اور ثبوت مٹا دیے جاتے ہیں اور پھر قتل کی فائلیں بھی ضائع ہو جاتی ہیں۔